अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आज टेलीग्राम के मुताल्लिक़ से कुछ वीडियो बनाने जा रहा हूँ। आप हज़रात से मैं गुजारिश करना चाहता हूँ कि सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं इसी तरीके से सेटिंग के मुताल्लिक़ कुछ ना कुछ वीडियो डालते रहूँगा और कुछ ना कुछ सिखाते रहूँगा। चैनल सब्सक्राइब करने से ये फ़ायदा होगा कि जो भी वीडियो बनाऊँगा आप तक सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए नाज़रीन, पहले हम प्ले स्टोर ओपन करते हैं। जैसे हम प्ले स्टोर ओपन करते हैं तो यहाँ पे जो हमें ये लिख लेना है। देखिए यहाँ पे टेलीग्राम आ चुका है, तो इसको हमें डाउनलोड कर लेना है। तो नाज़रीन देखिए, हमारा ये डाउनलोड होने वाला है। तो इसी तरीके से हमें डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद जो है इंस्टॉलिंग हो रहा है, उसके बाद यहाँ पे ओपनिंग पूछेगा। तो देखिए यहाँ पे ओपनिंग पूछ रहा है, तो हमें इसको ओपनिंग कर लेते हैं। ओपनिंग कर लेने के बाद जो जिस तरीके से हम व्हाट्सएप चलाते हैं उसी तरीके से हमें यहाँ पे चलाना है। तो अपना नंबर यहाँ पे डाल दीजिए, उसके बाद यहाँ पे चले जाएं। तो जिस तरीके उससे व्हाट्सएप में कोड आता है उसी तरीके से यहाँ पे भी कोड आएगा। OTP कोड नंबर जो है यहाँ पे आ चुका है। तो देखिए हमारा OTP नंबर आ चुका है। तो चलिए हम इसको कंटिन्यू पे कर देते हैं। तो नाज़रीन, जैसे हम कंटिन्यू पे क्लिक किए हैं, हमारे पास जितने भी चैनल से जितने भी ग्रुप से हैं तमाम चैनल और ग्रुप आ चुका है। तो हमें क्या करना है, देखिए यहाँ पे जो ये सेटिंग दिख रहा है नए साथी के लिए, तो यहाँ पे जो हम उर्दू के अंदर जो है कुतुब खाना लिख देना है। तो दरअसल देखिए मैंने हर्फ को बड़ा करके लिखा हूँ, तो बड़ा करके नहीं लिखना है, मैं सिर्फ काफ ताबा कुतुब खाना लिख देना है। तो देखिए यहाँ पे कुतुब खाना आ चुका है। तो इसके अंदर कुतुब खाने के अंदर जैसे हम जाएंगे तो यहाँ पे जो है आपको ज्वाइनिंग का ऑप्शन पूछेगा। आप यहाँ से ज्वाइनिंग कर लीजिए इंशाल्लाह। उसके बाद देखिए किताब तलाश करने का तरीका, यहाँ पे चले जाएं। यहाँ पे जो है सर्च का ऑप्शन है, यहाँ पे किताब का नाम लिख दें। जैसे मैं कोई एक किताब तो नाज़रीन देखिए यहाँ पे जो हम बेस्ती ज़बर लिख देते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पे देखिए सर्च का ऑप्शन है, तो यहाँ सर्च कीजिए। तो देखिए यहाँ पे 3 किताबें हैं, सुन्नी बेस्ती ज़बर हिंदी, उसके बाद किताब बेस्ती ज़बर दुव्वम, बेस्ती ज़बर अव्वल। तो नाज़रीन इसी तरीके से तमाम किताबें आपको मिल जाएगा। जिस तरीके से हम किताब को सर्च करेंगे, जो किताब की ज़रूरत है वो किताब हम सर्च कर सकते हैं। अगर कोई किताब ना मिले, इसके अंदर ना मिलने के कारण यहाँ पे जाएं और किताब का नाम लिख दें। कि जैसे कोई भी एक किताब का नाम लिख दें। आप तकरीर कैसे करें, ये किताब नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पे जो है सेंड का ऑप्शन आ रहा है, इसको सेंड कर दीजिए। तो यहाँ पे देखिए हमारा मैसेज पहुँच जाएगा। तो जैसे आपका मैसेज पहुँचेगा तो हमारे पास ये मैसेज आपका जो है हमारे पास पहुँच जाएगा। तो हम चेक करके वो किताब फिर से ग्रुप के अंदर डाल देंगे। तो नाज़रीन इसी तरीके से होगा। इसी तरीके से जो है टेलीग्राम इस्तेमाल करने का तरीका यही है। तो और बहुत सारे कुतुब खाने की किताबों की ग्रुप हैं, मगर इंशाअल्लाह
اس کے اندر یہی ہے کہ دیکھیے میں اور ایک چیز بتانے جا رہا ہوں کہ جیسے ہم یہاں پہ کلک کریں گے تو یہاں پہ جو ہے دیکھیے تمام چیزیں مل جائے گا آپ کو. یہاں پہ PDF فائلس ہیں تو اس کے اندر تمام کتاب جو ہیں آپ کو مل جائے گا. وہاں پہ کیا ہے واٹس ایپ کے اندر اس طریقے سے آ رہا تھا جیسے ہم واٹس ایپ کے اندر بھیجتے تھے تو 00 پہ آ جا رہے تھے یا کچھ نمبرات آ رہے تھے، مگر اللہ کا شکر ہے اس کے اندر جو ہے کتاب کا جو ہے نام کے ساتھ آئے گا اور آپ کتاب ڈھونڈ سکتے ہیں. تو دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے جیسے میں نے آپ تقریر کیسے کرے یہ کتاب کو سینڈ کیا تو یہاں پہ میسیج ہمارا پہنچ گیا ہے. تو ہم جو چلاتے ہیں تو دیکھیے ہمارے پاس میں نے جو اوپن کیا ہوں ابھی آپ لوگوں کو سکھانے کے لیے تو ٹیلی گرام ہے اور یہ ایک دوسرا ٹیلی گرام ہے جو میں چلاتا ہوں. تو دیکھیے جیسے میں نے وہاں سے جو ہے کتاب کو سینڈ کیا کہ آپ تقریر کیسے کرے وہ کتاب بھیجیے تو یہ دونوں نام ہمارا ہی ہے. تو دیکھیے یہاں پہ آ چکا ہے میسیج. تو اسی طریقے سے جو ہمیں کتاب کو سرچ کرنا ہے، اگر نہ ملنے کے کارن ہم شیئر کر سکتے ہیں اور پوچھ سکتے ہیں. تو ناظرین اگر اس کے اندر کچھ کمی ہو جائے تو ہم یہی کہیں گے کہ ہمارے چینل جو ہے شفیع اللہ آفیشل کو جو ہے سبسکرائب کر لیجئے تاکہ میں آپ حضرات کو اور کچھ سکھا سکوں. اگر کچھ سمجھ میں نہ آئے تو ویڈیو کے نیچے جو ہے دیکھیے ہم جیسے کوئی ویڈیو چالو کرتے ہیں تو جیسے ہم کوئی ویڈیو چالو کرتے ہیں تو میں ابھی اس کے اندر فی الحال ایک ویڈیو اپلوڈ کیا ہوں اور اللہ کا شکر ہے کہ بہت سارے ساتھی ہمیں ساتھ دے رہے ہیں اور بہت سارے ساتھی جو ہے اس کے اندر جڑے ہوئے ہیں ہمارے سپورٹ کرنے کے لیے. تو ناظرین جیسے ہم ویڈیو چالو کریں گے تو دیکھیں یہاں پہ جو ہے آپ تمامی حضرات کو یہ چیز مل جائے گا کہ یہاں پہ جانے کے بعد دیکھیے ایپ کا لنک ہے، ٹیلی گرام گروپ لنک ہے، ٹیلی گرام چلانے کا مکمل طریقہ ویڈیو لنک. تو یہ تمام چیزوں کو ہم جیسے کھولیں گے اس طریقے سے آ جائے گا اور آخری چلے جائے سب سے آخری میں یہاں پہ جو ہے میسیج کر سکتے ہیں. تو کوئی ساتھی دیکھیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لکھا ہوا ہے تو آپ حضرات کو جو ہے اسی طریقے سے کمنٹ کرنے کا آئے گا. آپ جو لکھنا چاہتے ہیں جو پریشانی ہے جو چیز سمجھ میں نہ آئے تو یہاں سے جو ہے لکھ کے کمنٹ کر سکتے ہیں اور ہمیں بتا سکتے ہیں. تو ناظرین میں آپ سے یہی کہنا چاہتا ہوں جیسے ہمارے چینل پہ جاؤ گے تو سب سے پہلی بات جو ہے دیکھیے جیسے ہم کسی ایک کے چینل پہ چلے جاتے ہیں کیونکہ میں دوسرے کے چینل پہ جا کے ہی بتا سکتا ہوں. تو جیسے یہ کوئی ایک بندہ ہے اس کا ویڈیو یوٹیوب کے اندر ہے تو دیکھیے یہاں پہ لال کلر جو آپ کو دکھائی دے رہا ہے لال کلر کے اوپر کلک کر دیں. اس کے بعد جو ہے گھنٹی کا نشان آئے گا تو گھنٹی کے نشان کے اوپر کلک کر کے آل کے اوپر کلک کر دیں اس طریقے سے. تو جتنے بھی ویڈیو اس کے آئیں گے تو تمام ویڈیو ہمیں یہاں میسیج کے ذریعے سے جو ہے آ جائے گا، یہاں پہ گھنٹی کے اوپر آ جائے گا. تو اس طریقے سے ہم تمامی ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں. تو ناظرین چلیے بہت لمبی ویڈیو ہو گیا، آپ حضرات سے معذرت چاہتا ہوں کہ ویڈیو لمبی ہونے کے لیے اگر کچھ سمجھ میں نہ آئے تو کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں. اگر ویڈیو پسند آئے تو ایک لائک ضرور کر دیجیے گا.